मुसलमान हूँ। हाँ मतलब मिर्ज़ा कादियानी को क्या समझते हैं आप? जी, कज़्ज़ाब और ज़िंदीक। बस माशाल्लाह बहुत ठीक हो गया। जी आपकी कभी आईडी हमने पहले देखी नहीं। वो है कि ऐसा नहीं है कि हम किसी कादियानी को आने नहीं देते, हम आने देते हैं, लेकिन थोड़ा सा शरीफ होना चाहिए। जी गालियाँ जी, बहुत निकालते हैं और बिल्कुल ऐसी बात ही है। फिर ठहरते भी नहीं है। गालियों के दरमियान में उन्हें कुछ सुनाई नहीं पड़ता, तो हम पहले ही पूछ लेते हैं कि भाई किस सिलसिले में आना हुआ। अब कादियानियों में कोई ऐसा आदमी जी जी, तलाश ऐसी कर। कोई बात नहीं है शाह जी। मैं अक्सर नहीं नहीं, आप आए हैं, अब हम भाई हैं, आप जी जी डॉक्टर बैठे। साहब, मैं अक्सर आपको सुनता होता हूँ। आप कभी कभी साहिल भाई की ब्रॉड पे भी आते हैं हाँ जी। माशाल्लाह, और सैयद जफरुल्लाह शाह साहब की ब्रॉड पे भी आते हैं, तो अक्सर आपको माशाल्लाह सुनते होते हैं। हाँ जी। तो नहीं नहीं, वो कादियानी जब कोई तो आते हैं सवाल ना। की घर से आया था मैं डॉक्टर साहब। हाँ जी, हाँ जी, पूछें क्या पूछ रहे हैं। अगर आता होगा तो हम आपको बताएंगे। जी, आपकी आवाज़ जी बंद हो गई। जज़ाकल्लाह। डॉक्टर साहब मैं ना एक, जी अब आ रही है आवाज़ मेरी? हाँ हाँ, आ रही है। जी, तो डॉक्टर साहब मैं एक मरज़ई की एक ब्रॉड थी, मैं उधर से मेरा गुज़र हुआ था, तो वहाँ पे हमारे एक मुसलमान भाई उनसे मुखातिब थे, तो इस्मो अहमद पे बात हो रही थी। तो वो अच्छा। कह रहे थे कि इस्मो अहमद जो है, जो आपको पता है, जो मरज़इयों का जो वतीरा है, कि वो कहते हैं कि ये इस्मो अहमद जो है, जी ये जी मिर्ज़ा गुलाम अहमद कादियानी है। जी जी। तो वो मुसलमान जो भाई थे हमारे, वो कह रहे थे नहीं, इससे मुराद मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है। हाँ तो वो कह बिल्कुल। रहे थे कि आप जो उसका नाम जो ना जिस सुनो ना, अपना साहब के क्या नाम है, नहीं नहीं, पर उनका उसका सवाल नाम करने सुन्नी दें। कादियानी है। क्या नहीं साहब, उनको सवाल पूरा करने दें, फिर आप ही जवाब दे देना। हाँ जी, पूरी करें भाई जी अब। जी, तो वो मिर्ज़ई आगे से कह रहे थे कि आपको आप कलमा पढ़े ना। तो उसने पढ़ा ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद रसूलुल्लाह, तो उसने कहा इसमें मोहम्मद है कि अहमद है? उसने कहा इसमें मोहम्मद है। तो उसने कहा क्या तुम अहमद पढ़ सकते हो, ला इलाहा इल्लल्लाह अहमद रसूलुल्लाह? तो वो हमारे मुसलमान भाई ने ये कलमा पढ़ लिया। तो सवाल मेरा ये है, क्या ये तारीफ नहीं हो जाएगी कलिमात में? देखें, चूँकि अल्लाह के देखें फ़िक़्ह के हिसाब से जो हुक्म दिया है ना अल्लाह ताला ने, तो बिल्कुल वैसे ही पढ़ना चाहिए। कादियानियों ने तो ला इलाहा इल्लल्लाह अहमद रसूलुल्लाह लिख कर भी लगाया अपने मिर्ज़वारों पर, और हमारे पास उनकी तस्वीरें मौजूद हैं। लेकिन ये इनहराफ है कुरान और सुन्नत से। कलमा जो है ना, वो कुरान पाक में लिखा हुआ है, अगर आपको इल्म नहीं है, और कुरान पाक से इनहराफ नहीं किया जा सकता। कुरान पाक में ला इलाहा इल्लल्लाह बहुत सारी जगहों पर है, लेकिन मोहम्मद रसूलुल्लाह सिर्फ़ एक जगह पर है। वो आयत है सूरह अल-फतह की, आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, मोहम्मद रसूलुल्लाह वल्लदीन मअहु अशिद्दाउ अलल कुफ़्फ़ारि रुहमाउ बैनहुम तराहुम रुक्अन सुज्जदन यब्तगून फ़ज़लन मिनल्लाहि व रिदवाना सीमाहुम फ़ी वजूहिहिम मिन असरिस सजूद ज़ालिका मसलुहुम फ़ित-तौरात व मसलुहुम फ़िल इंजील कज़रइन अख़रज शत्तहु फ़आज़रहु फ़स्तग़लज़ फ़स्तवा अला सूक़िही युजिबुज़-ज़र्रा लियग़ीज़ बिहिमुल कुफ़्फ़ार। तो ये काफ़ी बड़ी सारी आयत है, सूरह अल-फतह की आखिरी आयत है। तो यहाँ पर कलमा शरीफ का दूसरा हिस्सा लिखा है। और मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब किसी से को मुसलमान होने की बैत लेते थे, तो यही कलमा पढ़ाया जाता था। तो हम पर फ़र्ज़ है कि हम वैसा ही करें। अहमद मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का पैदाइशी नाम है, ये आप याद रखें। सैयदा आमना सिद्दीक़ा रज़ी अल्लाह अन्हा ने मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को पैदाइश के वक्त जिस नाम से पुकारा और जो नाम दिया, वो अहमद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है। तारीख़ इब्न हशाम और बहुत सारी तारीख़ की मुस्तनद किताबें जो उस वक्त भी लिखी गई, इस बात की गवाह हैं। जब मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तकरीबन 5 बरस के थे, तो बाज़ राहिब आए और उन्होंने रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को देखा और कहा
کہ یہ وہی بچہ ہے جس کا آسمانی کتابوں میں ذکر ہے، تعریف کیا گیا. تو آپ کے دادا حضرت ابو طالب جو تھے انہوں نے آپ کو محمد کہہ کے پکارا. محمد کا مطلب ہے تعریف کیا گیا. اس کے بعد چونکہ آپ کے دادا ہی آپ کے متولی اور آپ کے بڑے تھے تو آپ کو اسی نام سے پکارتے تھے، تو آپ اسی نام سے پھر پکارے گئے. لیکن احمد محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کا پیدائشی نام ہے. آپ کا پہلا نام احمد محمد صلی اللہ علیہ وسلم ہے. اور قرآن پاک کی سورہ صف میں جس احمد اسمہ احمد سے مراد صرف اور صرف محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم اور کوئی شخص نہیں ہے. اور مرزا غلام احمد کے بارے میں آپ کو میں بتا دوں، اس کا پیدائشی نام احمد نہیں ہے. ہمارے بہت سارے بھائی بھی یہ غلطی کرتے ہیں، مجھے آ کر کہتے ہیں کہ جی غلام مرتضیٰ مسلمان تھا، حرمت بی بی کے بھائی جو تھے علی شیر بیگ صاحب وہ نقش بندی خلیفہ تھے. کسی چیز کا کوئی ثبوت نہیں ہے. ہم نے بہت ثبوت تلاش کیے اور ہم نے بالکل ان بائسڈ ہو کر اس بات کا ثبوت تلاش کرنا چاہا کہ ہمیں اس بات کا ثبوت ملے کہ مرزا قادیانی کا خاندان ایک مسلمان خاندان تھا. ہمیں اس کا کوئی ثبوت نہیں ملتا. ان کے نام بھی اگر آپ دیکھیں، مرزا قادیانی کے ناموں پر غور کریں، ان کے خاندان کے ناموں پر، ہم سنی سنائی باتوں پر یقین نہیں رکھتے. ہمیں کوئی ڈاکومنٹ لا کے دکھا دے کہ غلام مرتضیٰ نے کبھی کلمہ پڑھا اور کبھی یہ کہا کہ وہ مسلمان ہے اور کس مسلک سے تعلق رکھتا ہے، یا مسلک نہ بھی ہو تو ہمیں کوئی تحریر دکھا دی جائے جس سے ہمیں پتہ لگے. جب ہم ان لوگوں کی زندگیوں پر تحقیق کرتے ہیں ہمیں کوئی ڈاکومنٹ نہیں ملتا ایسا. کتاب البریہ ہے، صفحہ نمبر 173 اور صفحہ نمبر 174 ہے. کتاب البریہ وہ کتاب ہے مرزا، یہ خزائن کی جلد نمبر 13 ہے، صفحہ 173 صفحہ 174. کتاب کا نام کتاب البریہ ہے. یہ کتاب ہم نے اس لیے غور سے پڑھی کہ اس میں مرزا غلام قادیانی کذاب جو ہے وہ اپنے خاندان کی تاریخ رقم کرتا ہے، وہ اپنے خاندان کی تاریخ لکھتا ہے اس میں، اور ہر بات میں دیکھیں، ہر بات میں جھوٹ بولتا ہے اپنے بارے میں. اب دیکھیں اگر آدمی ایک جھوٹ بولے تو پھر نعوذ باللہ نبوت کا دعوے دار ہو، اور خباثت ہے نا جھوٹ. خبیث کا لفظ قرآن پاک میں آیا، اس لیے میں ان لوگوں کے لیے قرآن پاک نے خبیث کا لفظ استعمال کیا ہے. بہت مرتبہ خبیث کا لفظ موجود ہے قرآن پاک میں، اور یہ گالی نہیں ہے، یہ ان کی بدنیتی کے لیے عربی زبان میں لفظ ہی ہے. خبیث وہ شخص ہے دھوکے باز، جھوٹا، خباثت کرنے والا، دھوکہ دینے والا، نقصان پہنچانے والا. یہ عربی زبان میں بڑا کامن لفظ ہے جو استعمال ہوتا ہے. آپ کو قادیانی کہیں گے کہ یہ گالی ہے، کوئی گالی نہیں. جو ذلیل گالی سمجھا جاتا ہے ہندی زبان میں، حالانکہ ذلیل کا مطلب گالی نہیں ہے. اگر آپ زال سے ذلیل لکھیں تو شاید اس کو کہیں کہ جس کو مطلب کمتر اور مجرم قسم کا نیگیٹو فیم کا مالک، لیکن دول سے دلیل لکھیں تو وہ عربی کا لفظ ہے. دلالہ سے دول جو ہے، سواد دعاد جس کو کہتے ہیں عربی زبان میں، دعد جو ہے اس سے ذلیل جب لکھا جاتا ہے. کل بدع تو ضلالہ، ہر بدعت ایک گمراہی کا نام ہے. دلیل گمراہ کو کہتے ہیں. اب قادیانی ہمیں آ کر سکھاتے ہیں کہ کیا گالی ہے اور کیا گالی نہیں ہے. ٹھیک ہے، تو خیر آپ کا سوال جو آپ نے کیا تھا کہ کلمہ میں آپ احمد نہیں لگا سکتے، کیونکہ کلمہ کس نے ہمیں سکھایا؟ اللہ تعالیٰ نے. محمد رسول اللہ، محمد اللہ تعالیٰ کے رسول ہے. احمد آپ کا نام ہے، آپ کا پیدائشی نام ہے، دنیا میں کوئی انکار نہیں کر سکتا. غلام قادیانی کا پیدائشی نام غلام سندی ہے.
मैं आपको अभी सबूत लगा के दिखा देता हूँ, मेरे पास उसके सबूत मौजूद हैं। मैंने कादियानियों से कहा है कि अगर कोई शख्स मुझे गुलाम कादियानी का नाम गुलाम अहमद 1864 तक, जब ये पेंशन चोरी करके और चाय के डिपो पर डाका डालकर फरार हो गया था, अगर कोई मुझे साबित कर दे कि उससे पहले इसका नाम गुलाम अहमद है, तो मैं उसे $10,000 का इनाम दूंगा। है ही कोई नहीं, ऐसी तहरीर हमारी नजर से गुजरी नहीं है। भाई कहीं तो रजिस्टर होगा ना। एक जगह पर हमने अब डॉक्यूमेंट्स तलाश किए, फिर इसका नाम क्या था, हमें यह पता चला कि इसका नाम सोंदी था। लें जी, मैं आपके सामने लगाता हूं, ताकि क्योंकि ये मैं इस स्टूडियो से इसलिए आता हूं कि ताकि मैं आपके सामने वो चीज़ें लगा सकूं जो इस बात का सबूत हैं। आप मुझे 1 मिनट दें और मैं आपके सामने वो चीज़ लगा देता हूं। अस्सलाम वालेकुम कैनी साहब, किधर रहे हो? बहुत दिन बाद नजर आए बादशाह। जी जनाब। हजूर क्या हाल है, ठीक हो? अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह। सर्जन थले बादशाह भी बैठे हैं, तो शायद साहब भी बैठे हैं, उन्होंने भी ले लो। मैं उठा लेता हूँ। शादी भाई बैठे ने, अबू राफे भाई बैठे ने। हाँ जी, सबको उठाएं दे, और शादी भाई को तो उठाएं ना। वो आप उन्हें कैसे नीचे रखा हुआ है? रिक्वेस्ट नहीं डाली, सर्जन साहब उठा लीजिए, शादी भाई भी उठा लीजिए, अबू राफे भाई भी आए। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह। वालेकुम अस्सलाम। क्या हाल है? हाँ जी। अच्छा, ये क्यूएल 50 कह रहा है तुम्हारे पास $10,000 है, तुम सबूत पेश करो। हम 10 क्या 20,000 देने को तैयार है, सबूत तो पेश करो। हाँ हाँ, सबूत ले आओ भाई, डॉक्यूमेंट लाओ जो वेरीफाइएबल हो और जिसकी सनद साबित हो। मैं उसको वेरीफाई करूंगा, आपको $10,000 दे दूंगा। चलें डॉक्टर साहब, 10,000 आप दे, 10 मैं दूंगा, 20 पूरा करते हैं। तो नहीं इन्ना अमीर ना करो कादियानियां नूं, उन्होंने किथे खर्च करना है, अभी तो सोचो। जाके म्यूजियम में डोनेट कर देना है। डॉक्टर साहब इन्होंने मुरब्बी ਬੰਦਾ ਹਰ ਬੰਦੇ ਤੋਂ ਨਹੀਂ ਜਾਣਦਾ। ਅਗਰ ਕੋਈ ਮੁੱਦੇ ਦੀ ਗੱਲ ਹੈ, ਕੋਈ ਰਾਣਾ ਵਸੀਮ ਸਾਹਿਬ ਕੀ तो राशन कार्ड दे दिया था। अच्छा, क्या दे दिया था? राशन कार्ड, उसके ऊपर लिखा हुआ था 2 किलो सब्जी, और वो 1977 में सिंगापुर से अपलोड हुआ था जी वो कार्ड। हाँ, वो तो राशन कार्ड ही देखें, उसका दूसरा हिस्सा भी है मेरे पास। कार्ड के दूसरे हिस्से पर एक तहरीर दर्ज है जी, इसी हैंड राइटिंग में, वो मैं बहुत जल्दी आपको दिखाने वाला हूँ। वहां पर एक आदमी है, उसका नाम है मसीता, जिसने एक कार्ड भेजा ना, वो मसीता नामी आदमी है। उसकी मुझे बड़ी शिद्दत से, किसी ने अगर मसीते का नाम सुना, देखें मसीता मुसलमान नाम नहीं है। हाँ जी, मसीता मुसलमान नहीं है। हाँ, एक मसीता बेग जो है वो मुझे मिला है कि दीदे हक में मसीता का नाम मुझे लगता है मैंने पढ़ा है कहीं, उसकी लिस्ट में पढ़ा है। लेकिन उससे ये नहीं साबित होता कि ये मिर्ज़ा कादियानी से इसकी वाकफियत है। मैं उस मसीते को ढूंढ रहा हूँ जो मिर्ज़ा कादियानी से, जिसकी एक ऐसे डॉक्यूमेंट हो जिससे उसकी वाकफियत साबित हो जाए, फिर कार्ड की क्रेडिबिलिटी बहुत ज़्यादा हो जाएगी। आप समझे ना जी? क्या अगर हमें मसीता मिल जाए किसी, अब मैंने इसके लिए फ़ीस जमा कराई है जी, 70 पाउंड की फ़ीस जमा कराई है, कोई $90 के करीब बनते हैं। मैंने इंडिया में जो आर्काइव है ना, उनको उन्होंने कहा जी तुम $90 जमा कराओ तो हम तुम्हें 60 दिन के अंदर जवाब देंगे। अब लोग कहते हैं जी मैं अपनी किताब क्यों नहीं मुकम्मल करता, कहाँ से करूं? अब देखें, मसीते को ढूंढने की परेशानी पड़ गई हुई है। डॉक्टर साहब अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम।
कैसे हैं आप? बिल्कुल ठीक, आप सुनाए भाई। शुक्र है आपका डॉक्टर साहब, इंशाल्लाह मसीता मिले अब आपको। अच्छा, कहाँ से मिलेगा? आपने सुना उसका नाम? नहीं सुना नहीं है, जो आप बता रहे हैं ना कि उधर इंडिया में को फीस जमा कराई है तो इंशाल्लाह मिल जाएगा उसका। हाँ, वो आर्काइव जो है ना, अब वो एक सदी पर मुहित, मैंने उन्हें कहा कि मुझे सदी में नहीं चाहिए, मुझे 1830 से लेकर 1880 के दरमियान या 1870 के दरमियान एक ऐसा शख्स चाहिए जो मिर्ज़ा कादियानी को जानता हो और नाम में मसीता आता हो उसके, बस वो शख्स चाहिए मुझे। डॉक्टर साहब, मैं कल इनकी वो गूगल पे थोड़ा वो रिसर्च कर रहा था, तो इनका एक बंदा जो है जर्मनी से, उसका बड़ा नाम आया, उसका ना नाम वो कोथे da bro ne lahista वो कौन बंदा है? Colinen Sashe हाँ Sashe भाई आप अपना वो तब माइक मिला ऑफ कर लें, आपकी बातें सुनाई पड़ रही। रफी भाई अपना माइक ऑफ करें प्लीज। मैं जरा 1 मिनट ना एक विंडो ऐड करूं। आप विंडो ऐड कर ले डॉक्टर साहब। मैं ये रिजवान साहब एक नीचे बैठा हुआ है, वो उसकी माँ के साथ किसी ने कुछ जबरदस्ती की है, बेचारा वो तकलीफ में है। रिजवान साहब नदर नसर है ਤੁਹਾਡੀ ਮਾਂ ਲੱਗਦੀ ਹੈ ਵੈਸੇ ਰੁਤਬੇ ਦੇ ਹਿਸਾਬ ਨਾਲ, ਕਿਉਂਕਿ ਉਹ ਇੱਕ ਖਲੀਫਾ ਦੀ ਪੋਤੀ ਹੈ ਤੇ ਖਲੀਫਾ ਦੀ ਦੋਤੀ ਹੈ, ਤੇ ਉਹ ਤੇਰੀ ਮਾਂ ਜਿਹੜੀ ਹੈ ਕੰਜਰੀ, ਉਹਦਾ ਜ਼ਿਕਰ ਇੱਥੇ ਨਾ ਕਰ, ਇਹ ਨਦਰ ਨਸਰ ਦਾ ਮੈਂ ਜ਼ਿਕਰ ਕਰਕੇ ਸੁਣਾਉਂਦਾ ਤੈਨੂੰ। ये अच्छा, ये आ गए हैं। कादियानियों को बड़ी अट्रैक्शन है, जब भी मैं आता हूँ सबसे पहले वही आते हैं, मुझसे भी पहले आ जाते हैं। अरे इंतजार तो किया करो यार, ब्रॉड शुरू होने दिया करो। और सियालवी साहब नीचे है, आप उनको उठाने में नीचे जाते हाँ जी, उठाएं जी सियालवी साहब को। मैं तले जा रहा हूँ सियालवी साहब को चुको। ले जी, आप भाई जो पूछ रहे थे ना कि मिर्ज़ा कादियानी का नाम अहमद की। अस्सलाम वालेकुम सियालवी साहब। हाँ, देखें हमारे वो मुर्तज़ा भाई भी आए हैं। अर्जन साहब चुको सियालवी साहब नो। सियालवी साहब आगे जी, आगे आगे। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। हाँ जी, सियालवी साहब आप तशरीफ़ लाए हैं। ये भाई सवाल कर रहे थे कि मिर्ज़ा ग़ुलाम कादियानी जो है, क्या उसका नाम में अहमद शामिल है? तो मैंने ये हवाला एक लगाया है, तो हमारे पास कुछ और डॉक्यूमेंट्स भी हैं। अब इस हवाले में आपको तो शायद ज़्यादा इल्म हो, क्योंकि आपने बड़ी तहकीक कर रखी है इन पर। तो मेरा ये राय है कि इनका मिर्ज़ा कादियानी का जो असल नाम था शुरू में, वो यही था, सोंदी। ये आप देखें यहाँ पर लिखा हुआ है, ये सफ़ा नंबर मैं आपको दिखा दूँ कि ये सीरतुल मादी है और इसका सफ़ा नंबर 40 है, कहानी नंबर 51 है। तो यहाँ पर लिखा है कि वालदा साहिबा ने फरमाया कि एक दफ़ा एमा से चंद बूढ़ी औरतें आईं, तो इन्होंने बातों बातों में कहा कि ये सिंधी नहीं है, ये सोंदी है, पेश है इस पर, इनकी अपनी किताबों से में पेश है, मैं दिखा सकता हूँ। ये सोंदी असल में सीन वाओ नून दाल और छोटी ये है, 2 काफरों की कहानी में ऐसे ही उसने स्पेल किया है इसको। ये सिंधी नहीं है, सोंदी है। या सोंदी है, सोंदी। हाँ जी, उन्होंने बातों बातों में कहा कि सोंदी हमारे गांव में चिड़ियां पकड़ा करता था। अब देखें, मैंने तो इसको नाम नहीं दिया, और मेरे पास एक तहरीर है, वो लाडो दाई की है, तरियाकुल कुलूब सफ़ा नंबर 400 और कुछ पर, ये ख़ज़ाइन की जिल्द 15 में इसने लिखा है कि मैं तमाम पैदा हुआ, पहले लड़की और उसी हमल से मैं पैदा हुआ। और आगे एक बड़ी पेक्यूलियर लाइन मिर्ज़ा कादियानी ने ये लिखी है कि मेरे पास जनाने वाली दाई की तहरीरी शहादत मौजूद है। तो उसको हमने बड़ी मुश्किल से, वो तहरीरी शहादत असल में मैंने इनके बड़ों से जो इनको धोखा देते हैं खलीफा ग्रोह वाले, उन्होंने मुझे एक दौर में बताया था कि इनके पास एक कापी है मिर्ज़ा ग़ुलाम कादियानी की, जिसमें ये सारी बातें लिखी हैं।
तो उसकी एक फ़ोटो कापी मेरे पास है, उसकी मेरे पास ये सनद नहीं कि ठीक है या नहीं। वहाँ एक औरत का अंगूठा है और लाडो दाई का नाम लिखा है। उसने ये लिखा है उस कागज़ पर कि ये मिर्ज़ा ग़ुलाम मुर्तज़ा की गैर मौजूदगी में 2 बच्चे पैदा हुए, एक जो थी वो जन्नत बीबी और दूसरा ग़ुलाम सोंदी उसने नाम लिखा है। और उस कागज़ के हिसाब से सितंबर 1840 या 41 उसने इसकी तारीख पैदाइश लिखी है, ईस्वी सन में नहीं लिखी। उसको कन्वर्ट करें तो यही आता है। तो ये कादियानी तो कहते हैं जी उस वक्त पेपर नहीं थे तो मिर्जा कादियानी का लिखा नहीं गया था तो इसलिए, तो इसका मतलब पेपर मौजूद थे। नहीं, आप हवाला दे रहे हैं। देखें जो इसकी तारीख है ना जी, तो खुद उसने अपनी किताब तरियाकुल कुलूब में लिखा हुआ है कि नहीं, वो खुद तो उन्होंने लिखी है, लेकिन कादियानी इस पर वो जो 1835 बताते हैं उस पर जो इनके रिसर्च स्कॉलर बैठे उन्होंने कई बहाने किए कि मिर्जा साहब जब पैदा हुए तो उस वक्त कागजात नहीं होते थे, तो यूं इंदराज नहीं होते थे, तो इसलिए उन्होंने अंदाजे से लिख दी। तो हम जो है सही, तो मैंने वो लिखा है कि उन्होंने भी अंदाजे से लिखी तुमने, लेकिन अंदाजा तो फिर उनका ही बेहतर होगा क्योंकि वो करीब तरीन था। तुम दूर हो, इतने दूर से अंदाजे लगा रहे हो, तुम्हारे ठीक है, तो जो करीब है उसने अंदाजा लगाया तो वो गलत है। फिर उस पर बहुत सारी शहादतें मौजूद हैं कि उस वक्त मेरी वो मसें भीग रही थी और ये सारी बातें। जी हाँ, तो मैंने ये भाई पूछ रहे थे उसका नाम, तो मैंने इनको एक हवाला दिखा दिया भाई। मेरे पास और भी रेफरेंसेस हैं। मैं चूँकि ये बात अब तारीख़ पैदाइश की हो रही है तो मैं हवाले लगाना चाहता हूँ यहाँ पर, ताकि एक दुनिया देखे कि हम क्या कह रहे हैं। मेरे पास ये रेफरेंसेस हैं और मैं इसको खोलने लगा हूँ। आप देखेंगे कि ये एक मिनट, मैं ये हैं तो मेरे पास बहुत सारे रेफरेंसेस, लेकिन मैं सिर्फ 1-2 लगाने लगा हूँ। आप क्योंकि मौजूद हैं तो आप भी इनको देखें कि ये क्या इनकी सनद है। डॉक्टर साहब मैंने भी एक रिक्वेस्ट डालनी है। हाँ जी, 1 मिनट। सियालवी साहब क्योंकि मौजूद हैं, सियालवी साहब के लिए अर्ज करनी है मैंने सर। वो हाँ जी, आप करें सियालवी साहब से जो नहीं, सियालवी साहब आपसे, तो जो 2021 में एक अखबार छपा था इंग्लिश में जिसमें था कि मिर्जा का बाप 4 साल 3 महीने घर नहीं था, तो वो मैंने सियालवी साहब से वादा किया था कि मैं एविडेंस लेके आऊंगा इनकी ब्राड पे, लेकिन कल मौका नहीं मिल सका। वो उसने गुस्ताखी की थी इस वजह से, तो वो जरूर पढ़ के सुना देना जिसमें लिखा हुआ था कि इसका बाप जो है गया हुआ था और वो 50 रेफरेंसेस लिखे हुए हैं कि ये फौज में अफगान वार में था। हाँ, वो तो हम गूगल करके दिखा देते हैं। वो तो वो सियालवी साहब को मेरा वादा था सियालवी साहब से कि मैं लेके आऊंगा, तो वो आप प्लीज दिखा दे, मेहरबानी आपकी। हाँ, वो मैं दिखा देता हूँ सियालवी साहब को। नहीं, ये किस अखबार में ये करें, अखबार छपा था? नहीं, ये गूगल पर है, ये विकिपीडिया में बता देते हैं सर, बड़ी मेहरबानी। नहीं, उसका सोर्स क्या है? इन्होंने कोई इनका मजमून है, किसका मजमून है, या वैसे ही को लिखा हुआ है? हाँ, मैं आपको अभी दिखा देता हूँ सियालवी साहब, आपके सामने गूगल करता हूँ मैं, आपको सब नज़र आएगा। ये मैं आपको यहाँ से पहले कुछ और डॉक्यूमेंट्स दिखाना चाहता हूँ। ये मैं इसको चेंज कर रहा हूँ विंडो को, ताकि आपको ये देखें जी। मैं आपको ये दिखाना चाहता हूँ पहले। ये मिर्ज़े की तारीख़ पैदाइश के बारे में मेरे पास कुछ डॉक्यूमेंट्स हैं। तो मेरा कादियानियों से एक सवाल है कि मिर्ज़ा कादियानी ने झूठ लिखा है, सच लिखा है? अगर कोई कादियानी उसे कुछ मानता है तो उस पर फ़र्ज़ है कि वो, ये देखें, ये पहला सीरतुल मादी का है, सफ़ा 820 है। ये देखें यहाँ पर ये एविडेंस है कि वो 1835 क्यों कहते हैं और 1832 क्यों कहते हैं। यहाँ पर 1832 भी लिखा है। ये लिखते हैं कि जिन लोगों को, जो भी इन्होंने लिखा है, मिर्ज़ा कादियानी की सोबत का शर्फ हासिल है, इनमें से ऐसे बहुत असहाब मौजूद हैं जिन्होंने आपकी ज़ुबान से बारहा सुना कि आप अपनी उम्र के बारे में फरमाया करते थे कि जब हम पैदा हुए तो फागन का महीना था। याद रखना चाहिए कि हमारे मुल्क में हिंदी बकरमी सन मरवज है
اور اس پھاگن سے مراد وہی مروجہ بکرمی سن ہے، اور جمعہ کا روز تھا، پچھلی رات کا وقت تھا، اور قمری حساب سے چاند کی 14ویں رات تھی۔ اور یہ کہاں سے انہیں ملی؟ کہتے ہیں جی یہی بات اخی مکرمی ڈاکٹر مفتی صادق نے اپنی کتاب ذکر حبیب کے صفحہ نمبر 239 پر لکھی ہے، جسے ناظرین دیکھ سکتے ہیں۔ اب دیکھیں میں تو بڑا سادہ سا سوال کر رہا ہوں ان سے کہ بھئی یہ تو کوئی ایویڈنس ہے ہی نہیں ہے۔ اب یہ یہ تو ہیر سے ہے، ہیر سے سنی سنائی باتیں ہیں۔ تو مرزا غلام محمد قادیانی نے لکھا ہے جو کتاب، اصل تو وہ تحریر ہے، اور پھر وہ کیا نام ہے ان کی پتنی اصل مصفہ ہے مرزا غلام۔ نہیں میں آپ کو سب دکھا رہا ہوں، آپ مجھے تھوڑا سا دوسری جو پاکٹ میرے خیال میں احمدیہ پاکٹ بک ہے، اس میں لکھا کہ اصل مرزا صاحب کا فرمایا ہوا ہے اور جتنے بھی اقوال ہیں ان کی کوئی حیثیت نہیں ہے۔ تو اصل تو مرزا صاحب کا ہی فرمایا ہوا ہے 1839۔ اور پھر یہاں جو لکھا ہے کہ پچھلی رات کو پیدا ہوئے، مرزا صاحب نے لکھا ہے کہ عصر کے وقت جب کوئی ایسا ٹائم لکھا ہے جب میں پیدا ہوا تھا اپنی کتاب میں روحانی خزائن میں۔ ہاں جی اب یہ دیکھیں آپ، وہ 1835 کہتے ہیں۔ آپ دیکھیں میں نے تو یہ کتاب نہیں بنائی نا، یہ سیرت المہدی ایک اور صفحے پر یہ لکھا ہے عیسوی سال 17 فروری 1832 کو، 35 بھی نہیں آپ 32 پر آ گئے ہیں۔ آپ نے دیکھا، اب میں نے تو نہیں بنائی۔ لیکن اس کے مقابلے میں قادیانیوں سے ایک سوال کرتا ہوں کہ ٹھیک ہے جو بھی لکھا ہے جھوٹا جو بھی لکھا، اور دیکھیں یہاں پر ایک یہ میں نے صفحہ لگایا ہے جہاں پر مختلف سن کے حساب سے 1836 بالکل یہ مرزا بشیر احمد نے مختلف لوگوں کے لکھے ہیں کہ یہ ہے یہ ہے یہ ہے، اس میں کہتے ہیں اتفاق 1835 پر ہوا۔ ہاں نہیں دیکھیں یہ کہانی نمبر 467 ہے، وہاں پر تاریخ پیدائش 1836 یا 1837 لکھی ہوئی ہے۔ ٹھیک ہے جی، یہ ان کا پرانا ایڈیشن ہے، انہوں نے اس کو ریفیوٹ نہیں کیا ہوا۔ اب میں نے ایک اور یہ دیکھیں، اب مرزا قادیانی کا جو سب سے پہلا الہام ہے نا، یہ میں قادیانیوں کو دکھاتا ہوں۔ آپ تو ماشاءاللہ عربی پڑھتے ہیں، تو یہاں پر لکھا سمانین، یہ دیکھیں اس نے پوچھا ہوا کہ مرزا قادیانی کا پہلا الہام بتائیں۔ یہ قادیانیوں کی کتاب کا صفحہ میں نے فوٹو کاپی کیا ہوا ہے۔ تو مرزا کا پہلا الہام جو قادیانیوں کو سکھاتے ہیں نا، وہ یہ ہے سمانین حولن او قریبم من ذالک و تزید علیہ سنینا و ترا نسلم بعیدہ، کہ یعنی انہی کا ترجمہ یعنی تیری عمر 80 برس کی ہوگی یا 2-4 کام یا چند سال زیادہ، اور تو اس قدر عمر پائے گا کہ ایک دوسرے کی نسل دیکھے گا۔ اور یہ ترجمہ بھی بالکل ٹھیک نہیں ہے۔ دیکھیں سمانین حولن کہ 80 سال کے قریب، او قریباً، ٹھیک ہے 80 سال ہوگی یا اس کے قریب، من ذالکا اور تزید علیہ سنینا۔ ٹھیک، تو جو بھی انہوں نے لکھا ہے خیر۔ آگے میں آپ سے یہ دیکھیں، تاریخ وفات تو سب مانتے ہیں کہ وہ اس کو ہوا۔ یہ اب دیکھیں یہ جلد 13 صفحہ 177 کتاب کا نام کتاب البریہ ہے۔ تو میں اس کو بڑا کرتا ہوں تاکہ سب کو نظر آئے ٹھیک سے، اور یہ 1 منٹ میں اسے یہ دیکھیں جی، یہ اب مرزا قادیانی کا صفحہ نمبر 177 ہے، میں نے اس کو ہائی لائٹ کیا ہوا ہے۔ آپ مجھے بتائیں کہ اس نے بغیر کسی ابہام کے سن عیسوی میں لکھا ہے۔ اب کوئی کہے کہ پھاگن کا مہینہ، مرزا قادیانی کو تو پھاگن کے مہینے کا پتہ ہی نہیں تھا۔ مجھے تو نہیں کبھی اس نے مرزا کی کسی تحریر میں، بہت شاذ ہی ہمیں ملتا ہے کہ اس نے جو دیسی سن ہے اس کا ذکر کیا ہو۔ وہ تو سن عیسوی میں لکھا ہے، میری پیدائش 1839 یا 40 میں سکھوں کے آخری وقت میں ہوئی، اور 1857 میں 16 برس کا یا 17ویں برس میں تھا۔ تو میں تو قادیانیوں سے سوال کرتا ہوں، مرزا نے جھوٹ لکھا ہے، سچ لکھا ہے، فراڈ کیا ہے، دھوکہ دیا ہے، تم اگر اس کو کچھ مانتے ہو تو آنکھیں بند کر کے وہی لکھو جو مرزا قادیانی نے اپنی تاریخ پیدائش لکھی ہے کہ نہیں سالوی صاحب؟ جی بالکل یہی ہونا چاہیے، اور پھر اس پر بے شمار اور دلائل ہیں کہ 1839 اور 1840 ہی ٹھیک بنتی ہے۔
अभी यहाँ जो मिर्जा कादियानी लिखा है, मैं उस वक्त 17 या 16 या 17 वर्ष का था, तो अगर 35 मानी जाए तो उस वक्त मिर्जा साहब को 21 साल का होना चाहिए जी। तो 21 साल और 15-16 साल का जो है उसमें कितना फर्क होता है। बहुत। तो बंदे को खुद देखे से ही पता चलता है कि ये 16-17 साल का और ये 21-22 साल का है। तो मिर्जा साहब जो साथ एक तो 1839 लिख रहे हैं, 40 लिख रहे हैं, और साथ ये भी बता रहे कि मैं उस वक्त 16-17 वर्ष का था। हाँ जी। एक वो भी वाला है ना जिसमें वो कहता है कि मेरा भाई कादर जो है वो 33 में पैदा हुआ और मैं उससे 9 साल छोटा हूँ। हाँ वो भी है हमारे पास। तो अब उस हिसाब से भी देखें लगा सियालवी कि साहब, एक ये साल देखें, अगर आप 1857 में से 16 निकाल लें तो 1841 आता है, अगर 17 निकालें तो 1840 आता है। मिर्जा कादियानी तो 1840 से पीछे जाता ही नहीं है, जो लीस्ट उसने कहा है। अब देखें, मैं आपको उसी किताब की किताबुल बरिया है, जिल्द नंबर 13 है, सफ़ा 192 है, देखें क्या लिखा हुआ है मिर्जा कादियानी ने। कहता है कि जिसने समझ ना हो समझे, मेरी उम्र करीबन 34 या 35 बरस की होगी जब हजरत वालिद साहब का इंतकाल हुआ। ठीक है, अब मैं आपको वालिद साहब, इसके वालिद की कब्र दिखाता हूँ। ये लें जी, ये मैंने तो नहीं ना बनाई, सारे देखें इस पर क्या लिखा हुआ है। जून 1876, यही लिखा है ना सियालवी साहब। 34 निकालें 1842 आता है, 35 निकालें 1841 आता है। थोड़ा सा जूम करेंगे। अच्छा, मैं अभी एक जिक्र कर रहे थे, जो साथी लिखा है कि मेरा भाई फलां साल में पैदा हुआ तो मैं उससे 9 साल छोटा हूँ, तो ये मेरे नॉलेज में नहीं, ये कहाँ है? ये मैं आपको तलाश कर दूंगा। ये इनके मिर्जे की तहरीरों में नहीं है। ये मेरा ख्याल इब्राहिम दर्द ने ये बात लिखी है, अंग्रेजी में उसकी एक किताब है लाइफ ऑफ अहमद। मैं आपको ये तलाश कर दूंगा हवाला इंशाल्लाह। इस वक्त हमारा असल तो अगर इनकी अपनी किताब मिर्जा कादियानी की ये किताबें हो ना तो वो ज्यादा इफेक्टिव हैं। जी बिल्कुल। तो मैं अभी निकाल लेता हूँ, मैंने जो लिखा है इस पर जी 10 दलाइल लिखे हैं जो मिर्जा कादियानी की सपोर्ट करते हैं कि उसने जो कुछ लिखा है वही ठीक है। हाँ जी वही ठीक है। हम तो कहते हैं आंखें बंद करके लिख दो, झगड़ा ही खत्म करो, लेकिन वो नहीं मानते। आप देखें। और मैं आपको एक आखिरी और हवाला दिखाना चाहता हूँ, आप उसको भी प्लीज देखें। मेरे पास कोई 12 के करीब रेफरेंसेस हैं मिर्जे की तारीख के पैदाइश पर, जो उसने अपनी किताबों में खुद लिखी हुई है। अब देखें अगला वाला, ये अल हकम अखबार है सियालवी साहब, इसकी तारीख देखें। इस अल हकम अखबार 31 जुलाई 1901 का है, सबको नजर आ रहा है ना? ये देखें जी, इस अखबार का कॉलम नंबर 1 है, वहाँ लिखा है कत्ले अमद, बहुत मोटा करके लिखा हुआ है कि मुकदमा में जहां आपको बहैसियत मुलजिम पेश किया था डिप्टी कमिश्नर साहब बहादुर, जिला गुरदासपुर की अदालत में। ठीक है जी। अब आप देखें कि यहाँ पर कितने वाज़ेह अल्फाज ये लिखे हुए हैं कि कत्ल का मुकदमा था, इल्ज़ाम लग गया था और बतौर मुलजिम पेश हो रहा है। और मैं आपको ये बता दूं कि ये इसने अब्दुल हमीद नामी शख्स को मार्टिन क्लार्क को मारने के लिए भेजा था। ये वो वाला मुकदमा है। अब देखें नीचे क्या लिखा हुआ है, जो मैं कादियानियों को कहता हूं कि आके देखो। ये बयान मिर्ज़ा कादियानी का है, देखें कितना मोटा मोटा उन्होंने किया हुआ है। तो आप इसमें देखें ये क्या लिखा हुआ है। कहते हैं, अब ये 31 जुलाई 1901 का अखबार है जिस दिन ये बयान दे रहा है। अगर एक दिन पहले भी दिया तो फिर भी कोई फर्क 2-4 दिन से नहीं पड़ेगा। कहते हैं अल्लाह ताला हाजिर है, मैं सच कहूंगा, कसम उठा रहा है मिर्जा कादियानी, मेरी उम्र 60 साल के करीब है। आप 1901 में से 60 निकाल दें, 6 महीने का बेनिफिट दे दें इन्हें जुलाई तक का, 1841 आती है कि नहीं? मिर्जा गुलाम कादियानी अपनी तारीख पैदाइश 1840 या 1841 कहता है और मुसलसल कहता है। आप देखें। और मैं आपको एक और दिखाना चाहता हूं, ये भी आप देखें जिसका मैं जिक्र कर रहा था आपसे। ठीक है जी, मैं चाहता हूं आप ये भी देखें।
یہ اس کے نیچے میرے خیال یہ وہی صفحہ ہے. ہاں جی یہ دیکھ لیں جی. یہ کتاب کا نام ہے سیالوی صاحب, آپ نیچے وہ کتاب کا دوسرا صفحہ خزائن کی جلد 15 ہے, صفحہ 485 اور 486 ہے. یہ دیکھیں, اسی کا میں آپ سے ذکر کر رہا تھا. کہتا ہے میرا توام پیدا ہونا اور اول لڑکی اور بعد میں اسی حمل سے میرا پیدا ہونا تمام گاؤں کے بزرگ سال لوگوں کو معلوم ہے. میں اس کو تھوڑا سا چھوٹا کر دوں تاکہ بہت سارے قادیانی نیچے آ کر بیٹھ گئے ہیں, تو میں چاہتا ہوں کہ وہ بھی اس کو دیکھ لیں کہ میرا توام پیدا ہونا اور اول لڑکی اور بعد میں اسی حمل سے میرا پیدا ہونا تمام گاؤں کے بزرگ سال لوگوں کو معلوم ہے. اور جنانے والی دائی کی تحریری, دیکھیں میں نے اس کو الگ سے ہائی لائٹ کیا, جنانے والی دائی کی تحریری شہادت میرے پاس موجود ہے. یہی کہا تھا نا میں نے آپ کو شیالوی صاحب. اب مرزا قادیانی نے کو اپنی عمر کے بارے میں کوئی 15 کے قریب اس کے الہام ہے. 3 انٹرویو ایسے ہیں جس میں اس نے ایکسپلیسٹلی اپنی عمر کا ذکر کیا ہوا ہے. ان میں سے آخری انٹرویو کوئی برطانوی گورنمنٹ کا گورا تھا اس کے ساتھ ہے. اب اس نے یہ کہا ہے کہ میں نے تو جناب دائی کو بلایا جس نے جنوایا تھا. ظاہر ہے کہ اس وقت 15 20 25 سال کا تو ہوگا نا جب یہ سرٹیفکیٹ لکھوایا ہے. 2 سال کی عمر میں تو نہیں لکھوایا نا. تو اس نے ہوش و حواس میں دائی کو بلوایا کہ لاڈو دائی آؤ یہاں پر لکھو کہ میں کب پیدا ہوا اور کیسے پیدا ہوا. ٹھیک ہے نا. اب اس کے باوجود اگر قادیانی مرزا غلام قادیانی کو جھوٹا کہیں اور اس کی لکھی ہوئی تاریخ پیدائش نہ مانے تو آپ بتائیں ہم کیا کہیں ان کو. جی میں تو یہی کہتا ہوں کہ ہر قادیانی, میں اس بات پر چیلنج کرتا ہوں کہ کوئی قادیانی آئے بتا کہ میں مرزا کو جھوٹا نہیں سمجھتا, میں سچا سمجھتا ہوں. ہر قادیانی مرزا قادیانی کو جھوٹا سمجھتا ہے. ہاں بات ٹھیک ہے جی, بات ٹھیک ہے آپ کی. اب میں آپ کے سامنے گوگل کرتا ہوں جو بات آپ سے باؤ جی نے کہی تھی نا کہ ہم کہاں سے کہتے ہیں کہ غلام مرتضیٰ کہاں تھا اس کی پیدائش کے وقت. وہ میں آپ کے سامنے, میں پہلے گوگل کھولتا ہوں. تو کسی اور بھائی نے بات کرنی ہو, سیالوی صاحب سے کچھ پوچھنا ہو تو پوچھ لیں. نہیں یہ بس میری ریکویسٹ تھی ڈاکٹر صاحب آپ سے, کیونکہ سیالوی صاحب سے میں نے وعدہ کیا تھا کہ میں لے کر آؤں گا ثبوت. ہاں جی میں ابھی اس کو گوگل کروں گا. میری طرف سے سب بھائیوں کو السلام علیکم. بابا جی نیچے آپ دھیان رکھیں, وہ نیچے مرزائی جو ہے نا بہت گندے کمنٹ لکھ رہے ہیں. تو یہ سرجن بھائی ہے ماڈریٹر, میں اس آئی ڈی سے ماڈریٹر نہیں ہوں ادھر. سرجن بھائی بھی اور یہ آپ, میں پھر اس کو خود ہی بگا دیتا ہوں. ٹھیک ہے, میوٹ کر دو پلیز. آپ یہ مجھے گوگل جو ہے نا, میں اس کی ونڈو گوگل کی, اب یہ میں سیالوی صاحب آپ بھی ایسے ہی لگا لیا کریں اگر آپ چاہتے ہیں تو. میں تو اسٹوڈیو سے کر رہا ہوں, یہ پی سی سے ونڈوز سے میں نے براڈ کھولی ہے. تو یہاں پر یہ ہے کہ میں آپ کو لائیو دکھا سکتا ہوں جیسے یوٹیوب پر ہم دکھاتے ہیں. تو میں یہاں سے یہ ونڈو چینج کرنے لگا ہوں تاکہ آپ کو لائیو نظر آئے جو کچھ میں آپ کو دکھانا چاہتا ہوں. یہ ذرا تھوڑی دیر لیتا ہے اس کو ونڈوز کو ایڈ کرنے میں. یہ دیکھیں جی آپ کو ابھی گوگل نظر آئے گا. یہ آ گیا گوگل, یہ لیئرز میں آتے ہیں چیزیں. یہ دیکھیں سیالوی صاحب آپ کو گوگل نظر آنا شروع ہوا ہے. نظر آ رہا ہے. ہاں تو میں اس کو بڑا کر دوں تاکہ جو میں لکھوں سب لوگ دیکھیں کہ میں کیا لکھ رہا ہوں اس پر. یہ دیکھیں جی میں آپ کے سامنے گوگل کروں گا. یہ مرزا غلام مرتضیٰ میں گوگل کرنے لگا ہوں. یہ لیں جی, یہ دیکھیں مرزا غلام مرتضیٰ
یہ آ گیا. یہ پہلا سب سے اوپر والا جو ہے نا، میں اس کو اب گوگل کروں گا آپ کے سامنے، جو میں اس کو ایڈجسٹ کرنے لگا ہوں تاکہ آپ کو نظر آئے. دیکھیں، یہ دیکھیں، یہ غلام مرتضیٰ اور یہ ویکیپیڈیا ہے جی. یہ آپ کو اب ویکیپیڈیا نظر آ رہا ہے. میں یہاں پر آپ کو ایک چیز دکھانا چاہتا ہوں. ویکیپیڈیا میں یہ ایک باکس ہے، یہ دیکھیں جی. جو میں آپ کو دکھانا چاہتا ہوں وہ یہ والا باکس ہے. سارے لوگ دیکھ لیں تاکہ یہ دیکھیں. سیالوی صاحب آپ کو نظر آیا؟ مرزا غلام مرتضیٰ ایلیجنس سکھ امپائر، ٹھیک ہے نا جی. آگے لکھا ہے سروس اور برانچ سکھ آرمی. ایئر آف سروس لکھا ہے 1818 میں بھرتی ہوا اور 1849 تک وہاں تھا. ٹھیک ہے جی. یہ میں دکھانا چاہتا ہوں تاکہ، اور رینک لکھا ہے جی کمانڈر تھا. حالانکہ ہمارے علم کے مطابق حوالدار تھا، لیکن چلیں کمانڈر مان لیں، جو بھی مان لیں. ایئر آف سروس بڑے ضروری ہیں. 1818 سے 1849 تک کا وقت ہے. اب میں آپ کے سامنے ایک اور چیز گوگل کروں گا، اور کسی نے اس کو چیک کرنا ہو نا، تو یہ اگر کسی کو ویکیپیڈیا پر یقین نہ ہو تو میں اس کے لیے یہ بتا دیتا ہوں کہ اس کے نیچے 21 ریفرنس لکھے ہیں جو قادیانیوں کی کتاب کے ہیں. درد کے آپ دیکھ رہے ہیں نا، یہاں لکھا ہوا ہے درد. یہ دیکھیں، یہ عبد الرحیم درد نامی شخص ہے. یہ 1924 سے لے کر 1934 تک جو مرزواڑہ ہے لنڈن میں، یہ گریسن ہال روڈ ہے ساؤتھ ویسٹ 18 میں، وہاں پر فضل نام کا ایک مرزواڑہ انہوں نے 1924 میں بنایا، اور مرزا محمود نے اس کو امام مقرر کیا وہاں پر. تو یہ 10 سال اس نے یہاں کام کیا، اور اس دوران اس نے ایک کتاب لکھی، لائف آف احمد. آپ دیکھ رہے ہیں نا، یہ نظر آ رہا ہے، لائف آف احمد، فاؤنڈر آف دی احمدیہ موومنٹ. یہ اس کے حوالہ جات دے کے انہوں نے اس کی زندگی. پھر گریفن اور میسی دو بڑے مشہور لوگ ہیں، لپیل گریفن اور موریسی. اور میسی جو ہے یہ پنجاب چیفس آپ دیکھ رہے ہیں، کتاب کا نام ہے. اگر آپ اس پر ماؤس رکھیں تو آپ کو کتاب کا نام نظر آئے، دی پنجاب چیفس ہے. اس میں صفحہ نمبر 50 اور 51 پر لکھا ہے. اس طرح آپ کو بہت سارے ریفرنس ملیں گے، اور اکثر قادیانی کتابوں کے ملیں گے. جس کو ویکیپیڈیا پر ایمان نہیں، یہ دیکھ لے، یہ وہ ریفرنس ہیں جو غلام مرتضیٰ کے بارے میں بات کرتے ہیں. اب میں آپ کے سامنے ایک اور چیز گوگل کرنے لگا ہوں. وہ چیز آپ دیکھیں گے کہ اس کا نام ہے فرسٹ اینگلو افغان وار. یہ جی دیکھیں، میں نے فرسٹ اینگلو افغان وار لکھا ہے آپ کے سامنے. یہاں پر یہ سب سے پہلے آرٹیفیشل انٹیلیجنس کا آج کل آ جاتا ہے، وہاں پر بھی آپ پڑھ لیں، پہلے نہیں آتا تھا. آپ دیکھیں دی فرسٹ اینگلو افغان وار کا تاریخ نوٹ کرنے والی ہے. یہ 1839 سے 1842 کے درمیان ہوئی، اور پوری سکھ فوج نے، یہ سکھوں کی جنگ تھی افغانیوں کے خلاف. اس کا نام ہے صرف اینگلو افغان وار. ہوا ایسے کہ 1836 میں سکھوں نے پشاور پر قبضہ کر لیا، جو اس وقت افغانستان کا حصہ تھا. افغانیوں کو بڑا آیا خودسہ، انہوں نے اپنی قبائلی فوج جمع کر لی. اس میں اس کو 1.5-2 سال لگے. تو انہوں نے فیصلہ کیا اب وہ جا کر پنجاب پر قبضہ کریں گے. تو سکھوں کو لگا ڈر، وہ گئے انگریز کے پاس، اس کو کہا جی ہماری مدد کرو. تو انگریز نے دیکھا کہ جو امیر کابل تھا، اس نے جو شاہ تھا، اس کا نام میں ابھی آپ کو لکھا ہوا بھی دکھا دوں گا، مجھے اس کا نام اس وقت یاد نہیں، اس کو ڈپوز کیا تھا، وہ انڈیا میں رہتا تھا. تو انگریزوں نے منصوبہ بنایا کہ یہ بڑا اچھا موقع ہے، لڑائی کرے گی سکھوں کی فوج، ہم امیر خان کو ہٹا دیں گے اور اس کی جگہ پرانے بادشاہ کو لائیں گے اور ایک کھٹ پتلی حکومت کھڑی کریں گے. یہ بیک گراؤنڈ ہے جی اس کی.
अब देखें AI कहती है कि द फर्स्ट एंग्लो अफगान वॉर 1839 से 1842 तक रही, was fought between British Empire and the Emirates of Afghanistan primarily over British influence and control in the region. अभी मैं आपको, आप देखें शाह शुजा है उसका नाम. The British initially successfully invaded, installing Shah Shuja as the Afghan ruler, but the war ultimately ended in disastrous retreat. अब मैं आपको इसकी डिटेल दिखाता हूँ कि ये जंग की डिटेल क्या है. ये आपको नज़र आ रहा है ना जी, फर्स्ट एंग्लो अफगान वार, ये सिखों की जंग है जी. यहाँ पर बड़ा साफ लिखा हुआ है. ये दोस्त मोहम्मद खान उस वक़्त अमीर था. ये दोस्त मोहम्मद खान की तस्वीर है जो अमीर का काबिल का अमीर था. और ये जी है जी शाह शुजा. ये उसकी असली तस्वीर तो नहीं है लेकिन उन्होंने ये लगाई हुई है. तो मैं आपको दिखाता हूँ कि इसकी बैकग्राउंड क्या है. ये देखें, ये जंग जो लड़ी गई है ना, ये सिखों की जंग है. यहाँ पर लड़ने वाली फौज, ये पूरी डिटेल लिखी हुई है कि कैसे ब्रिटिश से उन्होंने राब्ता कायम किया, कैसे ब्रिटिश के पास वो आए और कैसे उन्होंने उनको राज़ी किया. तो ये दल खालसा पूरे का पूरा डिप्लॉय हो गया अफ़गानिस्तान में. ये सारी डिटेल बड़ी लंबा सा है, आप देखेंगे इसमें आपको पूरी तफसील मिलेगी और बहुत लंबा आर्टिकल है, इसलिए मैं उसकी. भाई मेरी बात सुनो, गुजरांवाला में आ जाओ, लाहौर में आ जाओ, मेरी बात सुनो, लाहौर में आ जाओ, गुजरांवाला में आ जाओ, जिस मस्जिद में आप हाथ रखो, आप बोलो कि इस मस्जिद इसको बोलें गुजरांवाला में मस्जिद निमरा में जलाली साहब गए थे, तुम्हारे मौलवी लेटरिनों में छुप गए थे. हाँ बिल्कुल, डॉक्टर जलाली साहब भी गए थे तो वो छुप गए थे. गुजरांवाला में मस्जिद निमरा में जलाली साहब गए थे, तुम्हारे मौलवी लेटरिनों में छुप गए थे. और जमील भाई इसको बोले कॉल पे उठाइए, मस्जिद वाला से पूछे लॉजिक दे क्या रहा है, मस्जिद से मुनाजरे का क्या ताल्लुक है, मस्जिद से इसका क्या ताल्लुक है, मस्जिद के क्या क्या ये बोंगी मार रहा है, अंदाजा लगाएं कार दिया. एक ही बात रगड़ रगड़ के मैंने इनसे पूछा कि भाई मैंने ऐसी कौन सी बात कही हुई है जिससे आप लोग तिलमिलाए हुए. कहते हैं हम तिलमिलाए हुए नहीं है. भाई आप तिलमिलाए हुए नहीं हो तो फिर पर्सनल में आकर के मुझे गालियां क्यों दे रहे हो, पर्सनल में आकर के मुझे मुनाज़े का चैलेंज क्यों कर रहे हो. जब मैं अपनी लाइफ पे बुला रहा हूँ तुम लोग उधर आते नहीं हो, और फिर दूसरे की लाइफ पर मैं बैठा था, आप उधर भी जाकर के मुझे डाला ताकि शाह शुजा को इंस्टॉल करके खटपुतली हुकूमत कायम करे. कहने का मकसद ये है कि गुलाम मुर्तज़ा 1818 से 1849 तक दल खालसा का मुलाजिम था. 1838 में पूरी दल खालसा अफगानिस्तान गई जो 2.5-3 महीने का सफ़र था. वापसी उनकी हुई 1842 के फरवरी के महीने में. गुलाम मुर्तज़ा 1838 से लेकर 1842 फरवरी तक कादियान में मौजूद ही नहीं था. हमने चैलेंज दिया है कि कादियानी जो हैं हमें एक डॉक्यूमेंट ला के दिखा दें कि वो दल खालसा, या तो वो दल खालसा का मुलाजिम नहीं है, जो गलत बात है. अगर वो दल खालसा का मुलाजिम है तो वो कभी छुट्टी पर भी नहीं आया इस वक्फे में. हमारे पास ये इस पर क्या दलील है कि वो कभी छुट्टी पर नहीं आया? बिल्कुल नहीं आया जी. ये किताबों जो रेफरेंस मैंने दिए हैं इनमें से बात किताबें हैं जहां पर ये बात लिखी हुई है कि वहां से किसी को छुट्टी नहीं मिलती थी क्योंकि आने में खतरा ज्यादा था, अकेले आने में या छोटे ग्रुप में आने में. इस वजह से लोग नहीं आते थे. तो आप मुझे बताएं कि ये एक ऐसी बात है कि जब हम तो तहकीक कर रहे हैं, हमने एक नतीजा निकाला है इन तमाम हकायक को इकट्ठा करके कि ये उम्र का झगड़ा नहीं है कि मिर्जे को खींच के 80 साल का करना है, बल्कि 1839 से पीछे रहने की बहुत बड़ी वजह यह है कि 1839 से 1842 तक गुलाम मुर्तज़ा कादियान में मौजूद ही नहीं है.
اب دیکھیں ہم نے آپ کے سامنے وہ حقائق رکھ دی ہیں. میں قادیانیوں کو انوائٹ کرتا ہوں. 98 ریفرنسز بہت اتھینٹک کتابوں کے ریفرنسز دیے ہوئے، مورس موربی اور ایسے ایسے ہسٹری لکھنے والے لوگوں کے ریفرنسز انہوں نے یہاں پر دیے ہیں جو اپنے زمانے کے بڑے مانے ہوئے مورخ تھے جنہوں نے انڈیا پر لکھا. تو آپ ان کتابوں کو پڑھیں، ان ریفرنسز کو پڑھیں اور پھر سوال پوچھیں. ہم تو 2 + 2 4 کر رہے ہیں اور تو کچھ بھی نہیں کر رہے. جی ٹھیک ہے، شکریہ. میں ابھی نماز پڑھنی ہے تو اجازت چاہوں گا. بہت شکریہ سیالوی صاحب آنے کا. میں نے سوچا کہ آپ کو ہم دکھا دیں تو جی شکریہ. السلام علیکم. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ڈاکٹر صاحب السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام. وعلیکم السلام. ڈاکٹر صاحب جو آپ نے مرزا کی اپنے مرزا غلام کی اس کے والد جو ہے نا جی غلام مرتضیٰ کی قبر دکھائی ہے نا، اس کی جو تختی بنی ہے جی جی وہ تو بالکل نئی ماڈرن بنی ہے. نہیں وہ یہ میں نے پرانی والی دکھائی ہے جی. یہ پرانی والی تو نہیں ہے ڈاکٹر صاحب. وہ پرانی جو والی ہے نا وہ تو بالکل یعنی پرانی قبریں ہوتی ہیں نا. نہیں میں آپ کو دکھا دیتا ہوں، دوسری بھی دکھاتا ہوں. ابھی تو لائیو گوگل ہو رہی ہیں نہیں چیزیں، آپ اس میں پریشانی کوئی نہیں ہے. میں آپ کو اس کی دکھاتا ہوں نئی والی قبر. یہ انہوں نے اس کا جو ہے نا یہ دیکھیں جی گریو آف مرزا غلام مرتضیٰ. آپ دیکھیں میں گوگل کیا کرتا ہوں تو اب تو ہم لائیو دکھاتے ہیں نا قادیانیوں کو کہ آ جاؤ لائیو دیکھو باتیں. خود بھی گوگل کرو، یہ نہ سمجھنا کہ ہم کہانی سنا رہے ہیں آپ کو. اور مرزے قادیانیوں کو میری ایڈوائس ہے کہ مرزے کو جھوٹا کہنا چھوڑ دو. جھوٹ بولتا ہے، سچ بولتا ہے، جو بھی کرتا ہے، جو اس نے کہا کہ وہ اس تاریخ کو اس سن میں پیدا ہوا وہی لکھنا شروع کر دو. تم پر واجب ہے یہ. ڈاکٹر صاحب ان کا نبی ہے تو وہ جو بھی ہے ان کا تو نبی ہے نا. نہیں وہ خلیفہ گروہ والے فراڈیے ہیں نا. آپ غور تو کریں نا، انہوں نے پیسہ اینٹھنا ہے نا. انہوں نے کہا کہ کسی کو پتہ چل گیا کہ مرزے کا باپ نامعلوم ہے تو ہمارا کیا بنے گا. ایک نامعلوم باپ کی اولاد کو کون نبی مانے گا. ڈاکٹر صاحب ہماری جماعت بھی نہیں مانتی، لاہوری جماعت ہم نہیں مانتے. جو آپ کہہ رہے بالکل صحیح فرما رہے آپ. اچھا یہ دیکھیں، یہ میں ابھی لکھتا ہوں گریو آف مرزا غلام مرتضیٰ. جی اب دیکھیں قادیانیوں کے لیے اب کچھ ہے نہیں. ہاں دیکھیں نا لائیو دیکھو قادیانیوں. یہ دیکھو جی، یہ ہے جی نئی والی گریو اس کی. یہ میں آپ کو اب میں اس کو سینٹر کر دوں تاکہ اب یہ گوگل کو سارا الزام دو قادیانیوں. یہ لو جی، یہ میں نے اس کو سینٹر کر دیا اور میں اس کو بڑا کر دیتا ہوں تاکہ لوگ دیکھ لیں. یہ جی کچھ بڑی ہوئی نا، یہ دیکھ لیں جی جون. اس پر تو ایک نمبر بھی لکھا ہوا ہے جون سے پہلے 18 جون لکھا ہوا ہے. تھوڑا سا زوم کرنا ڈاکٹر صاحب. ان جون لکھا ہوا ہے، 18 جون نہیں لکھا. ان جون 1876. تو یہ کیک کا ڈبہ یہ ہے کیا ڈاکٹر صاحب؟ یار پہلی بات میں آپ کو بتاؤں کہ میں خود وہاں گیا تھا. یہ آپ اس پر غور کریں ذرا. میں آپ کو کچھ چیز دکھانا چاہتا ہوں کہ جو قبر کی ڈائریکشن ہے نا، یہ دیکھیں میں نے اس کو بڑا کیا ہے اور میں ایک خاص چیز دکھانا یہ دیکھیں جی. اب آپ کو نظر آئی زیادہ کلیئر؟ ٹیکس کٹ رہے لیکن سمجھ آ رہے. دستخط ٹوم اور کنجر غلام قادیانی صاحب، فادر آف، ابو کا نام نامعلوم افراد. ہاں تو بات یہ ہے کہ اس کی قبر کی ڈائریکشن مسلمانوں والی نہیں ہے.
हमारी तो आप किबला की देखें, तरफ होती है। नहीं किबला की, हाँ चेहरा किबला की तरफ होता है, और ये नॉर्थ साउथ में बॉडी की जो लेंथ है ना, अगर मुझे ठीक याद है, नॉर्थ साउथ की उसकी जो है ना 90 डिग्री पर होती है किबला के, और चेहरे को किबला की तरफ मोड़ दिया जाता है। ये जो कब्र है ना, इन्होंने जो अपना ये मिर्जवाड़ा बनाया है ना, उससे एंगल पर है कोई 15 डिग्री का फर्क है एंगल का। हमने उसको मेजर किया उस एंगल को, और ये कब्र मुसलमानों के हिसाब से नहीं बनाई गई हुई। और नीचे ये भी बताया गया, हमें किसी ने बताया कि नीचे जो असली कब्र है ना, वो इस डायरेक्शन में नहीं है जिस डायरेक्शन में डब्बा है, बल्कि वहाँ एक पुराना रहने वाला था, तो उसने कहा कि उसने देखा, बूढ़ा शख्स था, उसने कहा कि उसने देखा है कि जब ये कब्र बना रहे थे तो लोगों ने कहा कि कब्र की डायरेक्शन में डब्बा लगाओ, तो वो कहने लगे तुम्हें इससे क्या है, तो उन्होंने डब्बे का रुख बदल दिया कादियानियों ने। जो असल कब्र है वो डब्बे वाले, ये जो डब्बा नजर आ रहा है इस डायरेक्शन में नहीं है, और इस डब्बे की डायरेक्शन भी 15 डिग्री आउट है। उसको जो दफन किया गया है, अब कादियानी बेशक ऐसा करें कि एक अल्ट्रासाउंड होता है, ज़मीन का अल्ट्रासाउंड, उसको करके इसका स्केलेटन जो कुछ बचा कुचा है वो देख लें, उसकी डायरेक्शन ये नहीं है जो डब्बे की डायरेक्शन है। डॉक्टर साहब ये सूर जेड़ा है इंग्लैंड विच दब्बे ने ना? नहीं कादियां च है जी। उथों हड्डियां कट के ना ले नहीं सी आंदियां लंदन? नहीं वो तो एक मतलब दास्तान है ना, ये मिर्जे की कब्र नहीं है, मिर्जे के मुंह बोले बाप की कब्र है। तुसी ਇਹਨੂੰ ਮਿਰਜ਼ੇ ਦੀ ਕਬਰ ਸਮਝ ਰਹੇ ਹੋ? नहीं मिर्जा गुलाम मुर्तजा दी है ਉਹਦੇ ਮੂੰਹ ਬੋਲੇ ਪਿਓ ਦੀ ਕਬਰ ਹੈ। ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਮਿਰਜ਼ਾ ਸਾਹਿਬ ਦੀ ਸਮਝੀ ਜੇ ਨਾ ਜੀ, ਉਹ ਵੀ ਤੁਹਾਨੂੰ ਦਿਖਾ ਦਿੰਨੇ ਆ, ਸ਼ੌਕ ਹੈ ਤੇ ਇਹ ਦੇਖੋ ਜੀ, ਮਿਰਜ਼ਾ ਜੀ ਨੂੰ, ਮਿਰਜ਼ੇ ਕਾਦੀਆਨੀ ਨੂੰ ਗੂਗਲ ਕਰਨ ਚ ਕਿਹੜੀ ਦੇਰ ਲੱਗਦੀ ਹੈ, ਇਹ देखो अभी। डॉक्टर साहब ये जो आप बात कर रहे हैं कि इसका एंगल सही ना, इसका क्या मतलब है, कुछ बता सकते हैं? मुसलमान जो है ना, अपने जो वफात शुदा लोग हैं ना, उन्हें एक ख़ास डायरेक्शन में दफन करते हैं कि उसका चेहरा जब दाएं हाथ की तरफ मोड़ा जाए तो वो खाना काबा की तरफ होता है। ओके, ठीक है जी। तो मेरा ख्याल ये साउथ नॉर्थ या नॉर्थ साउथ की डायरेक्शन है, ईस्ट वेस्ट में नहीं करते। हाँ जी, ये बड़ी, और यहूदी जो है इसके अलग करते हैं, उनकी कब्र की डायरेक्शन अलग है। डॉक्टर साहब ये तो फिर वो लग रहा है ना, क्या नाम है, जो चर्च के अंदर वो नहीं होता जो सलीब का निशान, ये बिल्कुल उस डायरेक्शन के हिसाब से चारों तरफ से अगर देखा जाए। हाँ, और ईसाई जो है वो मुख्तलिफ डायरेक्शन में अपने, अगर यूरोप में कोई रहता है ना तो वो देखेगा कि अगर मुसलमानों ने कोई खित्ता खरीदा है ईसाइयों के कब्रिस्तान में तो कब्र की डायरेक्शन में फ़र्क लगेगा आपको। डॉक्टर साहब साबित हुआ कि गुलाम मुर्तज़ा मुसलमान नहीं था? नहीं, गुलाम मुर्तज़ा मुसलमान नहीं था, यही साबित हुआ ना? बिल्कुल यही साबित हुआ। अब जो भाई कहते हैं ना वो मुसलमान था, तो देखें मुझे कोई इतराज नहीं है इस पर, मेरी तरफ से अगर मुसलमान था तो अच्छा ही है। मुसलमानों के बच्चे भी तो मुर्तद हो जाते हैं ना, कोई उसमें बड़ी बात थोड़ी है। लेकिन हमारे पास इसका कोई सबूत नहीं है कि वो मुसलमान था, उसकी हरकतें मुसलमानों वाली नहीं थी, वो सारी उम्र मुसलमानों के खिलाफ लड़ा। बिल्कुल डॉक्टर साहब, ये तो साबितशुदा बात है। ठीक है, उसने सारी उम्र मुसलमानों के खिलाफ काम किया, और मिर्जा कादियानी भी जब आया तो उसने उसी इत्तबा में बगैर हीलो हुज्जत के लिख कर देना शुरू कर लिया, बल्कि यहाँ तक कह दिया कि उसे अंग्रेजी हुकूमत की अतात में मबूस किया गया है। बिल्कुल उसके लफ्ज़ हैं जी।